ہم جیسے غریبوں کا بھلا کون کرے گا، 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 سرکار دو عالم کے سوا کون کرے گا، سرکار تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اہل سنت، مسلک اہل سنت، فیضان حضور مخدوم سمنا تعلیمی بیداری کانفرنس حضرت شہباز رضا نوری کلکتوی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ سرکار دو عالم کے سوا کون کرے گا، سرکار دو عالم کے سوا کون کرے گا، ہرنی نے یہ بچوں سے کہا دودھ پلا کر، ہرنی نے یہ بچوں سے کہا دودھ پلا کر، ہرنی نے یہ بچوں سے کہا دودھ پلا کر، ہرنی نے یہ بچوں سے کہا دودھ پلا کر، آقا نہ کریں گے تو رہا کون کرے گا، آقا نہ کریں گے تو رہا کون کرے گا، اے فاطمہ زہرا تیرے بچوں کے علاوہ، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر گئے یا حسین، اے فاطمہ زہرا تیرے بچوں کے علاوہ، اے فاطمہ زہرا تیرے بچوں کے علاوہ، اے فاطمہ زہرا تیرے بچوں کے علاوہ، اسلام کے گلشن کو ہرا کون کرے گا، اسلام کے گلشن کو ہرا کون کرے گا۔ اب یہ شعر آ رہا ہے، وہ شعر جس کے بارے میں نے کہا تھا، سنیے گا۔ یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، پر وہی بولے جس کی دعا ہے یہ، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، ورنہ میرے جینے کی دعا کون کرے گا، ورنہ میرے جینے تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت والدین، عظمت والدین، جناب شہباز رضا نوری، جناب شہباز رضا نوری، واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ پھر سے پڑھیں، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، ورنہ میرے جینے کی دعا کون کرے گا، ورنہ میرے جینے کی دعا کون کرے گا، ورنہ میرے جینے کی دعا کون کرے گا، ماں باپ کو
माँ बाप को मत छोड़ना दोनों के अलावा, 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 बेटे के लिए दिल से दुआ कौन करेगा, बेटे के लिए दिल से दुआ कौन करेगा। इजाजत है, एक शेर और पढ़े पढ़े या वापस कलकत्ता ले जाए, पढ़ दें। खुद रह के कफन में जो पढ़े अपना जनाजा, कह दीजिए सुभान अल्लाह। खुद रह के कफन में जो पढ़े अपना जनाजा, खुद रह के कफन में जो पढ़े अपना जनाजा, खुद रह के कफन में जो पढ़े अपना जनाजा, ये साबिर कलियर के सिवा कौन करेगा, ये साबिर कलियर के सिवा कौन करेगा। या रब मेरे, या रब मेरे माँ बाप की तो उम्र बढ़ा दे, या रब मेरे माँ बाप की तो उम्र बढ़ा दे, वरना मेरे जीने की दुआ कौन करेगा, वरना मेरे जीने की दुआ कौन करेगा। हम जब अपने घर से निकलते हैं, सफर पे जाते हैं, तो माँ बाप से दुआएं लेते हैं, कभी मुश्किल में होते हैं तो माँ बाप से दुआएं लेते हैं, लेकिन ये काम भी करिएगा। एक शेर सुनाता हूँ, हाँ माँ बाप से जीने की दुआ लेते हैं हम लोग, माँ बाप से जीने की दुआ लेते हैं हम लोग, माँ बाप से जीने की दुआ लेते हैं हम लोग, माँ बाप से जीने की दुआ लेते हैं सब लोग, माँ बाप से जीने की दुआ लेते हैं सब लोग, माँ बाप को जीने की दुआ कौन करेगा, माँ बाप को जीने की दुआ कौन करेगा, हम जैसे गरीबों का भला कौन करेगा। आखिरी शेर सुनाता हूँ, सुनिएगा। और आपने शायरी तो बहुत सुनी होगी, इस अंदाज का शेर मुझे लगता है पहली बार आप सुनेंगे, सुनेंगे सुनेंगे আপনারা শুনবেন। सुभान अल्लाह। अरे कोई बात नहीं है, हुजूर के गुलाम में सब कुछ जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो इंग्लिश में भी हम लोग तकरीर सुन लेते हैं, तो बंगाली में क्या कौन सी बड़ी बात है, जी, जी, है कि नहीं? सुनिएगा। हाँ है इब्ने अली, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेर पे तवज्जो, है इब्ने अली बैठे हुए पुश्त नबी पर, मेरे हुसैन मेरे हुजूर सजदे में हैं, और मेरे हुसैन नाना के पुश्ते अनवर पे सवार है, और सवार जब तक रहे जब तक मेरे हुजूर ने सजदे को तूल कर दिया, सर न सजदे से उठाया। है इब्ने अली। अच्छा एक बात जान लो, जब हुजूर की बात आती है, हुजूर के नवासे की बात आती है, चेहरा खिल जाता है। जरा एक बार मुस्कुरा कर कहें या हुसैन, या हुसैन, और खुलकर कहें या हुसैन, या हुसैन। सुनिएगा। है इब्ने अली बैठे हुए पुश्त नबी पर, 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 नाना से नवासे को जुदा कौन करेगा, नाना से नवासे को जुदा कौन करेगा, नाना से नवासे को जुदा कौन करेगा। सर दे दिया शबीर
پیر نے سجدہ نہیں چھوڑا سر دے دیا شبیر نے سجدہ نہیں چھوڑا اس شان سے سجدے کو ادا کون کرے گا اس